सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाज़रीन मोहतरम। मैं उम्मीद हूँ नई आरज़ू, नई तवक्कुआत और ख्वाहिशात और एक नए मेहमान के साथ हम पुराने मेज़बान गुड मॉर्निंग JNK का और एक नया ताज़ा शुमारा लिए आपकी खिदमत में हाजिर। आज इतवार यानी तातील है, माह फरवरी साल 2025 की आज दूसरी है तारीख। खूब सारी बातें और आपकी दिलजुई का भी खूब इंतज़ाम रखा हुआ है, लेकिन उससे पहले आज के दिन की मुनासबत से एक ज़रूरी बातचीत। और आज का दिन कौन सा है? आज का दिन बड़ा ख़ास है। आज बैनुल अक़वामी सतह पे मरतूबी ज़मीन का दिन मनाया जा रहा है, यानी कि आज वर्ल्ड वेटलैंड्स डे है। ये वो वेटलैंड्स है जो हमारी अर्थ की लैंड सरफेस है उसके लगभग 6% की जो ज़मीन है वो कवर करती है। और अगर सिर्फ और सिर्फ हम कश्मीर की बात करें तो 42,661 हेक्टेयर्स, जिसमें 755 छोटे बड़े आबी ज़खायर मौजूद है। बिल्कुल नाज़िमा जी, न सिर्फ युतुई बल्कि युस मशहूर ये कशीर मज यथ पूरे दुनिया में जानो सह गो सोन डल लेक। डल लेक इज ऑल्सो ए वेटलैंड, या अस पता वोलर यथ वन वोलर लेक, फ्रेश लेक यथ वन सह वेटलैंड। मगर तथ सह वेटलैंड तिथ योर शायद ही कशरन वन पता आसे, मिसाल के तौर पर पहाड़ियन पे क्या वेटलैंड्स या होकरसर वगैरह हाईगाम बाकी शालबो गांदरबलस में वेटलैंड। मगर क्या वेटलैंड तिथ आंचारसी वेटलैंड या बाकी तिथ वेटलैंड यम मे बासान पन्ने अम तगन गरी सह खराब कर। तिकाज वेटलैंड सह चीज नाज़िमा जी तुम फरमो यतनस आब जमीन सतह बड़ नजदीक, यह होम टू वेरियस बायोडाइवर्सिटी सन। मिसाल के तौर पर क्या जानवर तहन क्या जड़ी बूटी क्या कुल कट यह अकि सब गर अकि सब तिहुंद माहौल यन यसान कि सोन माहौल गज गरस मज अंद पक बिल्कुल साफ और शफाफ रोजन। तिथे कन मे बासान बाकी ती व्यसन कि यह डाइवर्सिटी यतनस जानवर रोज, यतनस केमिकल रोजन, यतनस कुल रोजन, तिहुंद माहौल गस साफ रोजन। मगर इंसान कर पन्ने तगन गरी सत मे बासान यम बिल्कुल खराब। तो नतीज आज यह कि अगर तुम आज वनु गो आंचार वेटलैंड यह कुछ विज टूरिस्ट अट्रैक्शन, टूरिस्ट डेस्टिनेशन, मगर वनकस बिल्कुल। और आपने बहुत बेहतरीन फरमाया कि हमारी लाशऊरी है, हमारी गैर जिम्मेदारी है, या फिर ओहदेदारान भी कहीं ना कहीं इसमें हम कह सकते हैं कि उनकी गफलत का नतीजा भी है कि हमारे सामने कहीं ना कहीं यम फरमावन इसके आचार अकि वक्त बड़ बेहतरीन बड़ नाव आसा तम विज त, मगर आज हको वनित कि ब्रीडिंग ग्राउंड बनोमुत शायद वारियन बेमारियन हुंद सन पन यह तगन गरी कजदगरी अत वनो कि लैंड एनक्रोचमेंट करिस अत पे कल्टिवेशन एक्टिविटीज त करान, या फिर वुचान कि यह खराबी सो यमन वेटलैंडन मज त्रावान। नतीज आस ब्रोह कन, नतीज हको वनित कि ड्राई स्पेल ये पे रूद पे यह मौसम अक्सर वनकन शिकायत करान अमची कि चले कालानस मज वुन शीन कहें, जब बारिश हुई नहीं, ड्राई स्पेल हुआ, तम के नतीजस मज गई आबी ज़ख़ीर त गई खुशक। दम चीज़ कि पावर तुम पे रोजान कहें क्योंकि बिजली सप्लाई तो अफेक्ट होगी ही होगी। उसके अलावा अत मज वलरस मज वुचान नदर वुचान गैर या फिर गार्ड तिम त गई कुन न कुन जाए कम। और सबसे बड़ी बात जो माइग्रेटरी बर्ड्स हमारे मेहमान आते थे, लाखों की तादाद में आते थे, तिहुंद यून तो कुन न कुन जाए कम। ये पान फरमो कि होकर सर्च वन क्वीन ऑफ वेटलैंड्स वन कि ब्रोह काल लगभग तथ 7-8 लक्ष माइग्रेटरी बर्ड्स हर वरी, मगर वनकन यह तादाद कम गसित लगभग 1 to 1.5 लाख तामत वोतमुत। और ये सब कुछ हमारी ही गफलत का नतीजा है। अस वन यमन वेटलैंडन आचार बच गन क्या या बाकियन वेटलैंडन हज बच गन क्या, क्योंकि आज के दिन का जो थीम है वो यही है, प्रोटेक्ट वेटलैंड्स फॉर आवर फ्यूचर। क्या पन नव नस्ल इन वाजन पुज तिहद जवाब दे। बिल्कुल नाज़िमा जी, ये वो थीम युंद अगर पन फ्यूचर बचावन पन्न बचन खतर क्या मौजूद थावन सिर्फ दन दौलत जमा कर पन्न बचन खतर थावन क्या, यह चीज जरूरी बड़ मद्नजर थावन कि फ्लोरा एंड फोना अंद पक कुल क्रिल बाकी जमीन यह महफूज थावन। पत्म लट अक प्रोग्राम कत कर सह गो यह कि आज वो न्यूक्लियर फैमिलीज गई अम सर थोड़ा ये एनकरेजमेंट कुदरती। अगर ओतन जमीन 2 कनाल तक 4-5 मकान हेका बनित, वन ये सात न्यूक्लियर फैमिलीज गई वो बनान 10 मकान, आखिर गसन कोत जमीन सटी जमीन तीस गो तो मगर
نیوکلیر فیملیز گئی الگ الگ آز ویسا ہر کار روزن بہت بناوا الگ مکان الگ روزا پنس مالس ماجہ روزا دور باقی چیز کرا تات نتیجس مز انکریجمنٹ کر تات زیادہ مز آئی ویٹ لینڈ اشرف المخلوقات درجہ دتک اس مگر تمیک بالکل یہ مطلب کہ باقین ہندین گرن پہ کرو اس قبضہ بالکل اس پن گر بناون لیکن باقین ہندین گرن ہند تہ اخ خیال اس تھاون اور اللہ تعالیٰ کی اس میں بہت حکمت ہے اللہ تعالیٰ کا نظام ہے ہم اپنے ہاتھوں سے اگر خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ کی کسی بھی چیز کو کسی بھی نعمت کو ذرا نقصان پہنچائیں گے تو یقین جانے اس کا حساب ضرور ہوگا بالکل ناظمہ جی میں پروگرام پکناو برہ مگر پروگرام کس آغاز مز ناظرین تو انتظار تو جانکاری کے شیئر کریں ٹریفک کے حوالے موسم کے حوالے ناظرین محترم شروعات کرتے ہیں موسم سے سری نگر کا آج منیمم ٹیمپریچر -3 اور میکسیمم ٹیمپریچر 6 ڈگری وہی جموں کا آج منیمم ٹیمپریچر 8 ڈگری اینڈ میکسیمم ٹیمپریچر 21 یعنی 21 ڈگری سیلسیس کے آس پاس بنا رہے گا رہا ٹریفک کا سوال ٹریفک کنٹرول یونٹ سری نگر سے ملی اطلاعات کے مطابق سری نگر جموں قومی شاہراہ پہ آج چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت ہوگی وہی SSG روڈ آج ٹریفک کی آمد رفت کے لیے بند ہے مغل روڈ بھی آج ٹریفک کی آمد رفت کے لیے بند ہے لیکن آپ سے گزارش کہ اگر آپ نے پلان کیا ہو کہ ٹریول کرنے کا تو جو اسکرال ہو رہا ہے ہمارے اسکرین پر نمبرز ان پہ آپ ایک بار ضرور رابطہ قائم کریں آج سری نگرس مز رود پیوان ناظمہ جی یعنی صبح سٹوڈیوز کن آئے رود اس پیوان تو بالائی علاقن مز کن جائیں ونکس شین جی چلے خوردن ہیوت پانون کیا تھا ہاون تو الحمدللہ یہ اچھی بات ہے اور ٹریفک کے حوالے سے عرفان صاحب نے بات کی آج کل اچھی چیز یہ بھی ہو رہی ہے سوشل میڈیا کا ایک بہت بہترین استعمال ہو رہا ہے کہ اگر تھی کن تہ جائے وچان ٹریفک وائلیشن گژھان اس کے ویڈیوز بنائے جاتے ہیں اور جو محکمہ ہے اس تک پہنچتا ہے وہ ویڈیو یا پھر جو بھی ہو فوٹوز وغیرہ پچ باضابطے میں ایکشن دین جو کہ اچھی بات ہے آپ اس طرح سے سوشل میڈیا کا استعمال کر سکتے ہیں ام سی ذرا لکن مز شعور اور سی روزی خوف کہ کھانا تہ ہیکہ ڈپارٹمنٹس تامت یہ کت واتنوت اس لیے اس چیز کا خیال رکھیے اور ٹریفک قوانین پر منوان عمل کریں آج ہم اپنی رفتار ذرا بڑھا رہے ہیں وہ اس لیے کیونکہ آج اتوار ہے آج تعطیل اور تعطیل میں آپ کے منورنجن کا ہم نے بہت ایک خیال رکھا ہوتا ہے اور آج ہمارے پاس ہمارے ساتھ جو مہمان جڑے ہوئے ہیں شو کی زینت بڑھا رہے اور جب ہم اسٹوڈیوز آ رہے تھے بلکہ اسٹوڈیو آ گئے تھے تو یہ آڈیو ٹیسٹ کے لیے کچھ بجا رہے تھے یقین جانے غلام علی صاحب کی صبح سویرے ہمیں یاد آ گئی تو اس لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جلدی جلدی ہم اپنی بات کریں تاکہ ان کو سننے کا زیادہ موقع ملے آج ہمارے ساتھ جو موجود ہے جو مہمان تشریف فرما ہے وادی کشمیر کے مشہور و معروف سنگر ہے میوزک کمپوزر ہے کسی بھی تعارف کسی بھی تعریف کے محتاج نہیں اشتیاق اللہ صاحب اور ان کا ساتھ نبھا رہے ہیں تبلے پہ ہلال احمد بٹ صاحب آپ دونوں کا بہت بہت استقبال السلام علیکم میرا بھی دل کی امید گہرائیوں سے سب کو سلام تمام اور آپ کو بھی خصوص جی بہت استقبال آپ کا آپ ٹھنڈ میں آئے اور ہم امید کرتے ہیں کہ آج ہم بہت کچھ آپ سے سنیں گے اور آپ کا جو ساتھ ہے وہ نبھا رہے ہیں ہلال احمد بٹ صاحب آپ کا بھی بہت استقبال پروگرام میں تو چونکہ ہم نے آپ سے سننا بھی بہت ہے اور اکثر ہم یہ بات کہتے ہیں کہ ہم ایک مخمسے میں ہوتے ہیں جب سنگر ہمارے ساتھ ہوتے ایک کنفیوژن رہتا ہے کہ ہم بات زیادہ کریں کہ ہم گانے زیادہ سنیں تو اس سے پہلے کہ ہم آپ سے بات چیت کا سلسلہ شروع کریں کتنا بہتر رہے گا کہ اگر آغاز میں آپ کی آواز سے ہم کو سنیں یقیناً بسم اللہ کریں یہ کلام جو ہے پیر بشیر الحق صاحب کا ہے تو کیفیت حمد ہے تو پیش کروں گا تو آپ نے بات تو چھیڑی تو بات تو ظاہر ہے لیکن فن کو زیب دیتا ہے کہ زیادہ وہ خدمت کرے تو سنانے کی بھی کوشش کریں گے زیادہ سے زیادہ
لو محافل دس بنا میں مہربان تو لو محافل دس رحیم کریمس ونو دسری رحیم کریمس ونو دسری ولو عاشقو از پرو ہم دیوری گناہ گار چشمو کرو اشک بری گناہ گار چشمو کرو اشک بری ولو عاشقو از پرو ہم یقین چھم بلا شک گژھن حل مشکل یقین چھم بلا شک گژھن حل مشکل اگر شوت شانے کرو شب بیداری اگر شوت شانے کرو شب بیداری ولو عاشقو از پرو ہم دیوری گناہ گار چشمو کرو اشک بری گناہ گار چشمو کرو اشک بری ولو عاشقو از پرو ہم اگر آلواقع سمنظور تھالم اگر آلواقع سمنظور تھالم چلن گمت دکھتئی بلند سری چلن گمت دکھتئی بلند سری ولو عاشقو از پرو ہم دیوری ولو عاشقو از پرو ہم دیوری گناہ گار چشمو کرو اشک بری گناہ گار چشمو کرو اشک بری ولو عاشقو از پرو ہم سٹھا جان سٹھا خوبصورت ام کھوتہ خوبصورت کیا 10 وقت ہے کس پروگرام بالکل اشتیاق صاحب ام برو اس پکنو پروگرام برو اشرف فارمیٹ آسان کہ ہمیشہ اس مہمان یوتنس تشریف آور سپدن تم متعلق ناظرین ونان تکیازِ أکس فنکار سٕنٛدِ خٲطرٕ چھُ یِہوٚے بہتر چیٖز تٔمِس چھِ لُکھ زانان پننہِ فنہٕ سۭتۍ تہٕ مگر تیٚلہِ تہِ چھِ آسان کینٛہہ تِتھۍ اَسہِ کینٛہہ بڈِنگ وِوٲرٕس تِم یِم نٔے نٔے چھِ آسان یَتھ پروگرامس سۭتۍ جُڑیمٕتۍ تِمن چھُ آسان اشتیاق کہِ أسۍ زانو کہِ یِم آز مہمان ماشاء اللہ ییٖتیاہ خوٗبصوٗرت مہمان تہٕ ییٖژاہ خۄش لہن آواز منٛز یِمو محفِل ہُنٛد دس تُل أسۍ کرہو پتہ أمۍ اشتیاق صٲب کتہِ زاے کتہِ پرٛیتھی تہٕ حالانکہ درکار چھُنہٕ کینٛہہ وۄنۍ گوٚو چھُ لول تہٕ ادروائز میرا فنی بالکل تو میٲنۍ یُس پیدٲیش چھِ گٔمٕژ سۄ چھِ چھتابلس منٛز گٔمٕژ باغِنند سنگھ چھتابل مگر میٲنۍ والد صٲب چھِ نذیر احمد اللہ تِم چھِ بیسِکلی خانقاہ مولٕکۍ بسکیٖن اس کے تمہِ پتہٕ کٔر تِمو ہجرت چھتابل مختلف جایَن تہٕ چھتابل گوٚو میون مطلب فانفلہِ اوس پوٗرٕ پٲٹھۍ چھتابلٕے تہٕ أتی گوٚو سلسلہٕ پڑھٲنۍ تہٕ شروٗع باقٕے معاملات تہٕ گٔے أتی شروٗع پرنُک لیکھنُک سلسلہٕ روٗد اف کورس میٹرک پتہٕ 12th کرُن وِد میڈیکل سبجیکٹس then I was busy with the computers as well, sure, حسب معمول عادت تو then course was music and fine arts وہاں سے میں نے پروفیشنل بی میوز کیا مینس آنرس ڈگری ان دا میوزک پروفیشنلی تو حالانکہ میں میڈیکل اسٹوڈنٹ تھا میرا یہ ڈیزائر تھا کہ مطلب آئی واز ڈیزائرس ٹو ڈو دا ایم ایس سی فزکس
then of course to do research in the nuclear physics. آپ خود یہ چاہتے تھے؟ خود ہاں بالکل ایسے معاملات بن گئے کیونکہ چاہا نہیں ہوتا تو وقت راہیں آپ کو بتاتی ہے. جی جی. تو اکثر میں میڈیکل جو ہے میرا 12th میں آئی گاٹ اے گڈ کماؤنٹ آن دا فزکس، میں بھی شاید میتھس اچھا تھا، لیکن یہ جو ہے کیونکہ نالج ہونا بہت ضروری ہے اینڈ پراپر کاؤنسلنگ جو سبجیکٹ کی بہت ضروری ہے کہ میں نے آپٹ میتھس ایڈیشنل نہیں کیا تھا ان دا 12th. تو حالانکہ ود دا میتھ جو میرا نا بڑا اسٹرانگ سبجیکٹ تھا اس وجہ سے تو فزکس کا معاملہ بڑا آسان ہوتا گیا، لیکن آگے کے لیے ایک پروٹوکال ہے کہ یو شوڈ ہیو دا میتھس دین یو ول بی گیون دا. بلکہ میتھ فزکس تو پتہ یہ سنگیتک مسئلہ یہ باسان اخ سہ بیون بیون چیز تو مگر ونکس اس کمپلیٹ سنگر پنس پروگرامس میں موجود، مگر یتنس رکو اکہ وقفہ خاطر نظرین محترم وقفے پہ جا رہے ہیں، لیکن یقین مانیے کہ آج آپ کو بڑا مزہ آنے والا ہے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ چین. عبادت وہی جو دل سے ہو، دعا وہی جو دل سے نکل آئے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. بے اکہ لٹہ تہذ خوش نظرین محترم تھی وچان پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے گڈ مارننگ جے اینڈ کے پروگرامس مز یت کن تھی وچو کہ محفل ہند دس تل اس اکہ حمد ست آز یتنس اشتیاق احمد اللہ صاحب یم اخ سنگر تہ اخ کمپوزر تہ اشتیاق صاحب اس کت کران تہذ تعلیم تربیت عام پہ نا ونان میڈیکل سبجیکٹ پور ہے ون کر نیٹ خطر تیاری ون کر MBBS خطر تیاری باقی چیزن خطر تیاری، مگر اشتیاق صاحب اخ الگ لائن چنان میوزکس مز گژھان فائن آرٹسس کن گژھان تو ماشاء اللہ آز اخ کمپلیٹ سنگر. یہ سفر کت کن رود تکیاز والد صبن یا کاشند اوسا ات مز رول یمو تھی گائیڈنس کر ات کن کہ تھی چنو یہ لائن؟ بالکل تھی فرمو صحیح، اگر نا سپورٹ تو انسان بن ہمت کی سہ گھس نظام قدرت آسن تو یقیناً یم أنٛدۍ پٔکۍ آسن تہند تہ گژھِ آسن. کتھِ رنگ تہ واریاہ میٹر کران. مےٚ کوٚر تۄہہِ گۄڈے عرض کہ یہ گژھِ نالیج آسن سبجیکٹس. فزکس گوٚژھ آئی وینٹ ٹو امر سنگھ کالج، دے گیو می زالجی باٹنی آف کورس کیمسٹری اینڈ آئی گاٹ سٹک. تمہ پتہٕ لوٚگ تھوڑا اکھ معاملہٕ مرحلہ اکھ تہٕ تمہ پتہٕ گوٚو کمپیوٹر اینڈ دین آئی وینٹ ٹو میٲنۍ یِم یار عزیز چھِ واریاہ کلوز دوست تمو ون یو شوڈ ڈائریکٹلی تم ٲسۍ میانہِ ایبسنسی منٛزٕے مےٚ اکھ عزیز اکھ عمر شاہ صٲب تم ٲسۍ ڈائریکٹلی میانہِ ایبسنسی منٛز میوزک اینڈ فاین آرٹس گٔمٕتۍ. یہِ چھُ اکھ نتہٕ سٔرٕچ کرنہٕ خٲطرٕ کہِ أمِس دِمو ڈایریکشن اکھ. تو اوپر والے کا کرم تھا کہ تتہِ یِم HOD ٲسۍ حکیٖم غلام صاحب تمو کوٚر ایکنالج میون آرٹ تہٕ دین ان 2007 یہ چھُ رۄب سُنٛد ما آمُت ڈایریکٹ تۄہہِ آسہِ نا مےٚ اوس اتھ رِہرسل کینٛہہ ریاض بچپن پٮ۪ٹھ چھِنا عام پٲٹھۍ گژھان گرن منٛز سِنگِنگ کران. سکوٗلِنٛگ منٛز اوس ییٖژن کہِ بہٕ اوسُس گٮ۪وان مگر مےٚ اوس نہٕ اتھ کُن دھیان. اردو تھا لٹریچر یہ اس بڑا پسند شعر و شاعری وغیرہ آرٹسٹک ٹیمپرومنٹ. ٹیچرس میں بعض اوقات ونان اشتیاق یو شوڈ گو فار دس، آپ کی آواز اچھی ہے، مگر ذہن میں میرے کہیں نقشی نہیں تھا کہ مجھے اس راستے جانا ہے. لیکن حکمت خدا ایک الگ معاملہ ہے کہ راستے بند ہو کے آپ کو وہ ڈائیورژن مل جاتا ہے، اور جو لڑتے ہیں تو پھر اس میں پھر سفرنگز ہوتی ہے. بیٹر ہے کہ رجوع کرنا اور اپنے آپ کو سبمٹ کرنا ہے ٹو گاڈس ول. تو میں نے عرض کیا کہ میں فائن آرٹس پہنچا تو پھر مجھے سمجھ آیا کہ نظام قدرت کیا ہے، وجوہات کیا تھی میری فائن آرٹ جانے میں. 2007 میں میرا بھی پرپی چل رہا تھا اور آئی واز ایڈجوائنڈ ود دا 3rd رینک ان کلاسیکل میوزک فرام ان دا 23rd نارزون فیسٹیول ان 2007 5 دسمبر. تو میں JNK سے پہلا اسٹوڈنٹ تھا میوزک کشمیر یونیورسٹی کو ریپرزینٹ کر رہا تھا، اور وہاں MPhil PhD تھے کیونکہ یہاں تو یہ بس گریجویشن لیول تک سبجیکٹ تھا. آئی کمپیٹ ود دا ویری پروفیشنل پیپل اینڈ آئی واز ایڈجوائنڈ ود دا 3rd رینک. بہت خوب. وہاں مجھے سمجھ آیا کہ کچھ اور کرم ہے اللہ کا. بہت بہت بہترین. کلاسیکل لفظ آپ نے استعمال کیا، حالانکہ ہم نے اس میں بہت کچھ سننا ہے آپ سے، لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا سوال یہ کہ جب آپ نے اپنا جو سوئچ ہے کر لیا میڈیکل سے میوزک کی طرف، گھر والوں کا کیسا رد عمل؟ دیکھیے یہ تو صحیح آپ فرما رہے ہیں. تو گھر والوں کا تو یہ ہے کہ ایک تھوڑی سی خاموشی برتے ہو، ہر ایک وہ اچھی ہے، اس کو حکمت کہتے ہیں. پھر انہوں نے دیکھا کیا کر سکتا ہے. تو توقعات تھی ان کی کیونکہ ان دنوں بڑا عروج تھا ریڈیو دوردرشن کا، بہت بڑا کام ملتا تھا. بلکہ میں جب میوزک اینڈ فائن آرٹس گیا تو ایک ہمیں بڑا خیال ہوتا کہ فلاں صاحب فلاں سنگر صاحب بھی ہیں، میں کب پہنچوں گا. لیکن کیا کہیں کہ میں ہوتے ہوتے پھر گریڈڈ سنگر بھی ہو گیا، میوزک کمپوزر بھی ہو گیا. لیکن کچھ پامالیاں ہو گئی دوردرشن پہ. کیا کریں، لوگ محنت کر رہے ہیں لیکن گورنمنٹ افیئرز بھی کچھ ہے کہ کام وغیرہ بند ہو گیا تو پیپل سفرڈ. لیکن ان کو نظر تھی کہ نہیں، یہ اس راستے جس چل رہا ہے، اب جو اس نے نام بنانا شروع کیا ہے، جو محنت ہے، کام ہے، اچھا کام ہے، وہ کنٹریبیوٹ کر سکتا سوسائٹی کے لیے. جی جی، ایک پلیٹ فارم دیا اور لوگوں کا جو ٹیلنٹ ہے اس کو باہر لانے میں. کیا کریں، اس سے ہر ایک کو دو چار ہونا پڑا، چاہے وہ عملہ ہو دوردرشن کا یا ریڈیو کا ہو یا عام آرٹسٹ
आर्टिस्ट हो या सुनने वाले हो। जी, अल्लाह ताला सब मामलात बेहतर करे, हम दुआ गो हैं। फिलहाल क्या सुनाएंगे? क्योंकि फरमाइशों का सिलसिला कब से शुरू हो चुका है। सही बात है, सही बात। तो अभी क्या सुनाएंगे अपनी पसंद? अभी मैं कश्मीरी, क्योंकि या यूं कहें कि उर्दू सुना लूंगा मैं आपको दिल से, क्योंकि सुनने वाले हैं उनको चाहिए भी कि तमाम चीजें सुने। पहले मैं उर्दू की गजल सुनाऊंगा। 2013 में वो इसी स्टूडियो से लाइव चंग पे चली थी। उस वक्त सिलसिला शुरू हुआ था कि लाइव गाते थे जैसे अभी गा रहे हैं, और फिर उसको टेलीकास्ट किया जाता था। तो उसमें कुछ ही आर्टिस्ट आप आते थे। मुझे याद है उस वक्त किफायत फहीम साहब आए थे और मीर साहब और मैं, और मैंने एक गजल गाई थी उन दिनों, बाहर सीखी थी राग पूरे कल्याण। उसमें एक गजल थी, साजिद सिद्दीकी का कलाम है, लखनऊ से शायर थे वो, और वो यहाँ से फिर नेशनल चंग पे 1 साल चलता रहा न्यूज से पहले। मैं कोशिश करूंगा आपको सुना। तो उर्दू सुनने वालों के लिए या जो कश्मीरी नहीं समझते उन तमाम के लिए, सबके लिए म्यूजिक की कोई ज़बान नहीं है। जी तुझको अपना बना के देख लिया, जख्म ये दिल पे खा के देख लिया। तुझको अपना बना के देख लिया, तुझको अपना बना के देख लिया। जख्म ये दिल पे खा के देख लिया, तुझको अपना दिल की दुनिया उजाड़ने वाले, दिल की दुनिया उजाड़ने वाले, दिल में तुझको बसा के देख लिया, दिल में तुझको बसा के देख लिया। सब ये दिल पे खा के देख लिया, तुझको अपना दिल की दुनिया। शेर अर्ज़ है। तू कभी भी न मेरे काम आया, तू कभी भी न मेरे काम आया, बारहा ज़मा के देख लिया, बारहा ज़मा के देख लिया। सब ये दिल पे खा के देख लिया, तुझको अपना। आखिरी शेर। आखिरश हो गए बुरे साजिद, आखिरश माने आखिर के, आखिर में
हो गए बुरे साजिद आखरश हो गए सानी दानी रे सारे नि सा दानी दा बम गा मा दानी सा आखरश हो गए बुरे बुरे आखरश हो गए बुरे साजिद खुद को अच्छा बना के देख लिया खुद को अच्छा बना के देख लिया जख्म ये दिल पे था के देख लिया तुझको अपना बना के देख लिया बहुत खूब हिलाल साहब का मैं तहे दिल से शुक्रिया करूंगा क्योंकि ऐसी चीज़ों के साथ बजाना ना बड़ा मुश्किल काम होता है क्योंकि रूदारी का काम होता है एक्सटेम्प्रोवाइजेशन खुली हुई चीज़ है तो आपका दिल की गहराई से शुक्रिया और ये हमारा एक छोटे समझ के मेंबर भी अमची जिक्र करें कि साने हिलाल सब जो कॉम्बिनेशन इन तो ऐसे छिना परमुस मेरे पास वराई रोज है इनकम्प्लीट दिस इज व्हाट इज कॉल्ड द लाइफ ऑफ तबला प्लेयर हिलाल अहमद की सूरत में मौजूद तो मजीद करो तुहस सफरस मुतल्लिक कह गो ये इंसानस कह चीज जिंदगी में कह चीज मशान ज्यादा जल्दी कह मे बसान ये सात कम्प्लीट आर्टिस्टस खतर फ्रॉम कॉलेज टू रेडियो और दूरदर्शन कह तो तम सह गोडनिक डल तम तक पेश कर्म तो कमन ब्रोह कन कर तो सह मे बसान इंसानस बड़ लम्हा जो भूलता नहीं है कभी इंसान अत मुतलिक वन तो कि यम सात तो एंट्री गई यस रेडियोस में गो सो शाइनेस या क्या पे इंसान बड़न कंपोजर बड़न म्यूजिशियन थी गवान तो इंसानस बासान कि मे कर बोड़ कह चीज अचीव तथ मुतलिक कर बह ये इजाफ सत सवालस कि तोतन तम वतिव कित कन बाज़ाब्त कित कन करो तुम सो ट्रेनिंग वगैरह तो आपने यूनिवर्सिटी में की लेकिन तम पतुक सफर वस्तादस निश गन या तन कर या खुदन एंट्रेंस सह कित कन गो तो एक्सपीरियंस बिलखुसूस वन कि फाइन आर्ट्स का 5 साल हो गए उसके बाद मैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी चला गया वहाँ डॉक्टर आर शांदिल जी है उनसे मैंने बात फर्दर तरबियत ले ली तो लेकिन मेरा लाइट का सिलसिला शुरू से ही था जब मैं फाइन आर्ट चला गया था तो यकीनन मेरा गाना बजाना पहले से ही था तो आदतन और ये असल में जब आदमी रिच तब बनता है जब उसका शोर अच्छा सुनने का तो भले आपके पास नॉलेज हो या कोई सिखाए वो एक अलग बात की बात है लेकिन अगर अच्छा सुना जाए इवन अगर आपकी लैंग्वेज अच्छी नहीं है अगर आपको अच्छा सुनना पसंद करे अच्छा लिटरेचर खुद ब खुद वो स्किल आ जाती है ऊपर वाले ने वो सिस्टम हमारे यहाँ रखा है तो उससे बहुत बड़ा आसानी मेरे लिए ना बड़ी हो गई इसी वजह से फाइन आर्ट में गया तो लोगों ने बहुत इज्जत दी बहुत मोहब्बत उस्तादों ने दी क्योंकि क्लासिकल के साथ साथ में ये हक अदायगी करता था लेकिन ये याद है कि फाइन आर्ट के दौरान मैं यहाँ आया था अब मुझे याद नहीं है लेकिन फैज अहमद फैज साहब की गजल मैंने खुद कंपोज उस टाइम में की थी अच्छा तो और यहाँ से इसी स्टूडियो से वो गाए थे कि जगजीत जी यहाँ पर प्रोड्यूसर थे और मुझे इतना भी नॉलेज नहीं था मुझे कॉन्ट्रैक्ट साइन करना मैं डायरेक्टली बाहर चला गया था वापस फाइन आर्ट पहुंचा था वो भी उसी वक्त लाइव चली थी तो उस वक्त भी यहाँ पर भी बहुत लोगों ने अप्रिशिएट प्यार दिया कि इतनी छोटी उम्र में खुद कंपोज करना खुद और ज्यादातर यही सिलसिला हुआ है कि रेडियो में भी मैं गया वहाँ पर इनायतुल्लाह गौहर साहब ने बड़ा अप्रिशिएट किया हिमायू कैसर साहब जो है शुरुआती गज़लें जो मैंने गाई है सईद कैसर कलंदर साहब की वहाँ गज़लें गा चुका हूँ अब मुझे नहीं पता था ये साहब कौन है लेकिन ज्यादा कत मस्टे पन शौक ज्यादा क्या गवान कुछ चीज मैं तकरीबन जब भी मुझे लगे कि जिस जॉनर में अच्छा सुनने वाला है मैं कोशिश करता था अच्छा अदा करने की यानी आपने खुद को एक जगह पे ये नहीं रखा बंद करके रखा असल में है ही क्लासिकल को जब आप रटा करते तो गला खराब हो जाता है अगर आप उसके टेक्सचर और वर्सटैलिटीज भी अगर हमारे पास 10 राग होते 10 में 10 जॉनर 10 तरीके होते टेस्ट होते अगर उन तमाम चीजों को तो यानी आपके पास तमाम मसाले आते आप अच्छी एक ज़ियाफ़त तरतीब दी तो असल में क्लासिकल को थोड़ा सा मिसगाइड किया गया अदरवाइज क्लासिकल से ही आदमी वो स्टाइल बनता है बट द कंडीशन इज कि आपको क्लासिकल में जो राग है मींस टोन है एंशिएंट टोन जिस तरीके से जिस इंटेंसिटी से है
پچ میگنیچیوڈ جو ساؤنڈ کا ہے اس چیز کو بیلنس کرے. بلکہ واریاہن جائن وچ میں رات پہ یہ لکھت کہ چاہے پیپرن مز آرٹیکلن مز یا کُنہِ ساتہٕ کہ اشتیاق احمد طلح از اے ورسٹائل سنگر. یتھ کن تُہۍ ؤنِو کہ ورسٹیلٹی کِتھ کٔنۍ چھِ یِوان سُہ ووٚنوٕ تۄہہِ بڑٕ خوب. مگر ناظرین محترم یہاں رکتے ہیں وقفے کے لیے. وقفے کے بعد جب لوٹیں گے بریک کے اس پر اخبارات کی سرخیاں اور پھر میوزک کے مزید سوغات. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ چینل. محبت وہی جو دل سے ہو, عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. دل سے بنی ہر چیز پشتوں تک چلتی ہے, اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے, تاکہ آپ جو کچھ بھی بنائیں دل سے بنائیں. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ویلکم بیک ناظرین. تُہۍ چھِو وٕچھان پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. گڈ مارننگ جے اینڈ کے پروگرامس منٛز آز اَسہِ مہمان اشتیاق احمد طلح صٲب, یِم اکھ میوزک کمپوزر چھِ, اکھ کمپلیٹ سنگر ہٕنٛدِس فارمس منٛز آز اَسہِ سٹوڈیوس منٛز موجوٗد کٔرمٕتۍ. تہٕ تۄہہِ آسہِ یقیٖنن مزٕ آمُت. أسۍ تہِ چھِ بڑٕ محظوٗظ سپدان تہٕ یِمن سۭتۍ وٕنکیٚس تبلس پٮ۪ٹھ ساتھ دِوان ہلال احمد بٹ صٲب. مگر پروگرام کے فارمیٹ مطابق وٕنکیٚس وقت أسۍ کرو تۄہہِ سۭتۍ شیئر اخبارات کی سرخیاں. ناظرین محترم, میرے پاس ایک اردو روزنامہ ہے میرے ہاتھ میں. یہ لکھتے ہیں اب لداخ کو ریل کے ذریعے ملک سے جوڑا جائے گا. سیٹلائٹ سروس سے مکمل پٹری بچھانے کا کام عنقریب شروع ہونے کا امکان. جی میرے پاس انگریزی روزنامہ, اس سے چند سرخیاں آپ تک پہنچاتے چلیں. اور سرخی یوں ہے کہ نو واٹر میٹرز ٹو بی انسٹالڈ, نو چارجز آن واٹر یوزیج, says NC's تنویر صادق. says Jammu and Kashmir be included in 50 new tourist destinations announced to be developed in the budget. ناظرین محترم, میرے ہاتھ میں ایک اردو روزنامہ. یہ لکھتے ہیں چلے خرد نے آتے ہی اپنا جلوہ دکھا دیا, پوری وادی سفید چادر کی لپیٹ میں, بالائی علاقوں کے ساتھ میدانی علاقوں میں کہیں جم کر تو کہیں ہلکی برف باری سے معمول کی زندگی متاثر. جی, جموں اینڈ کشمیر انڈسٹری باڈیز ہیل یونین بجٹ. یونین بجٹ میں کیا کچھ ہوا وہ ہم بات کریں گے. سیک فوکسڈ اٹینشن آن ٹورزم پروموشن. FCIK says focus on Jammu and Kashmir remains inadequate. ناظرین محترم, میرے ہاتھ میں ایک اردو روزنامہ ہے. انہوں نے ماہرین کی ایک رپورٹ شائع کی. لکھتے ہیں ہائیڈل پاور جنریشن 75% تک گر گئی, آبی ذخائر کو توسیع کے دائرے میں نہ لایا گیا تو بجلی کی پیداوار سے ہاتھ دھونا پڑے گا. جی, اور میرے پاس آخری روزنامہ, اس سے یہ سرخی کہ رونالڈو کے نام نیا اعزاز, 700 فتوحات پانے والے پہلے فٹ بالر. اسٹار فٹ بالر نے اب تک النصر کے لیے 94 میچز میں 85 گول سکور کیے ہیں. جی ناظرین محترم, ایک بڑی خبر آپ کے وہ یہ کہ فائنانس منسٹر نرملا سیتارمن کٹس ٹیکسز فار مڈل کلاس ان بجٹ. JNK gets rupees 41,000 crore in union budget, separate allocation of rupees 9,325 crore for police. LG Manoj Sinha hails budget. ناظرین محترم, یِتھ کٔنۍ تۄہہِ سارنٕے پتہ آسہِ کہِ راتھ آو بجٹ پیش کرنہٕ سانہِ یوٗٹی خٲطرٕ تہِ آو بجٹ پیش کرنہٕ بیٚیہِ پوٗرٕ مُلکہٕ خٲطرٕ تہِ. یہِ نِوٕز سۄ ناظمہ جی امی پتہٕ تِکیازِ اَتھ منٛز چھِ کینٛہہ 2-4 چیٖز یِم أسۍ وٮ۪ژھو تُہنٛدِس خدمتس منٛز عرض کَرٕنۍ. سُہ گوٚو یہِ کہِ اکھ مڈل کلاس یُس چھُ, مڈل کلاس لوٗکن آیہِ راتھ بڑٕ اکھ راحت دِنہٕ. سُہ گوٚو یہِ کہ آپ ٹو 12 lakhs یِمن تہِ انکم آسہِ, 12 لاکھ تک جن کی بھی آمدنی ہوگی, انہیں اب کوئی ٹیکس نہیں دینا پڑے گا. تم آئی ٹیکس نش مبرہ تھاونہٕ. نہ صرف یُتُے کینٛہہ آیہِ اتھ منٛز مثال کے طور پر یِم MBBS سیٹ آسہِ میڈیکل کالجن منٛز تتھ منٛز آو ہُریر کرنہٕ. یُس اوٚتانۍ کتھ کر پروگرام کِس آغاز منٛز ویٹ لینڈ کِتھ کٔنۍ بچاوو, تتھ منٛز آو سیپریٹ اکھ بجٹ تھاونہٕ. جل جیون مشن آو 2028 تامتھ بڑاونہٕ. یِم سٲنۍ بُزرگ چھِ اِہنٛدٮ۪ن پینشنن منٛز تہِ گژھو ہُریر. تہٕ بیٚیہِ باقٕے یِتھ کینٛہہ چیٖز یِم یقیٖنن قابلِ تحسیٖن چھِ, قابلِ دیٖد چھِ تِم چیٖز. اَسہِ چھُ فخر اتھ پٮ۪ٹھ کہِ یُس راتھ بجٹ سانہِ خٲطرٕ تہِ پیش کرنہِ آو. اُمید تھاوو یِہے کہِ یُس اکھ مڈل کلاس ییٚمِس وٕنکیٚس بِچارس تیٖژاہ زیادٕ آمدنی چھنہٕ کینٛہہ تٔمِس تہِ میلہِ راحت. مگر اتھ دوران یہِ اکھ چیٖز یُس راتھ بڑٕ اکھ پوسٹ مےٚ خۄش گوٚو فیس بُکس پٮ۪ٹھ, سُہ ویژٕ بہٕ ییٚتنس شیر کرُن ضروٗری. سُہ گوٚو یہِ زِ راتھ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ آو لیکھنہٕ کہِ 12 لچھن تام نسا میلہِ کٕہٕنۍ ٹیکس, تتھ اوس أکۍ لیوٚکھمُت بۄنہٕ کَنۍ رِپلاے تٔمۍ لیوٚکھ ژٕ وَن تہٕ مےٚ گۄڈٕ گژھِ سُہ 12 لچھ کماوُن, تیٚلی میلہِ نہ تٔمِس ٹیکسہٕ نِش مُبرہ. ییٚلہِ سُہ 12 لچھ کمایہِ تہِ تٔمِس کیٛاہ ہیٚچھ کَتھ ٹیکس لٔگۍ تَنس یا نہ لٔگۍ تَنس. بہرحال یہِ چھُ زیادٕ پہن سیلریڈ ایمپلایز یِم چھِ شاید تِہنٛدِ خٲطرٕ, تِکیازِ تِمن اگر بِلو 12 lakhs آسہِ وۄنۍ انکم تِمن چھُنہٕ وۄنۍ ٹیکس دیُن اَمہِ خٲطرٕ. سٹھا جان, اور اس میں خواتین کا بھی خاص خیال رکھا گیا ہے.
है इसके अलावा यमस प्रेशियस मेटल्स तथ क्योंकि अक्सर वुचा वंकन किस वक्तस मज वुच नो वनो कि हाइस्ट रिकॉर्ड कोर अगर स्वनिश कत करो सिल्वर की बात करें या फिर प्लैटिनम की उस पर भी जरा बताया गया कि युस प्लैटिनम तथ पे आव युस कस्टम तथ मज हना कमी करना और आगे भी नजरें उन्हीं पे है, देखते हैं आगे क्या कुछ होगा। बस हम यही उम्मीद करेंगे कि सानी चंद खतरा आसे इंशाल्लाह ताला बेहतर है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में और आज लहने दाऊद के वालिद हमारे साथ मौजूद है, इश्तियाकुल्लाह साहब, इनका साथ निभा रहे हैं तबला मास्टर खिलाल अहमद भट्ट साहब और इनके बारे में क्या कुछ कहे हमने अभी तक जितना सुना उससे हम यही अंदाजा लगा सकते हैं कि ये 1 घंटा नहीं होना चाहिए प्रोग्राम में, बल्कि ये गैसे आसन जरा गैसे आसन ड्यूरेशन 2 घंटे या 3 घंटे ज्यादा पहम, बट क्या ही करे वक्त की जरा कमी है, कोशिश करेंगे इनसे बहुत कुछ सुने। इश्तियाक साहब क्योंकि हमने बातें भी करनी है लेकिन यहाँ पे कितना बेहतर रहेगा अगर आप नाजरीन की फरमाइश पे कुछ हम तक पहुंचा दें। और जो सबसे पहली फरमाइश हम तक पहुंची है शाह साहब की तरफ से हैं, लिखते हैं प्लीज ये वाला नगमा गस्त वैसी लाल शुम दूरे मिचमूरे लाल मुन्ना कैसा मुमकिन। अब मैं इसी पे मैं फोक एक सुना दूँ, मैं समझ गया इनकी असल में चाहत है कि फोक जी तो मेरी जो मेरा जो जाती गाना है उसको मैं गाता हूँ क्योंकि महजूर साहब का लिरिक्स है तो मुझे लगता है इनको पसंद आएगा, इनसे आप रिस्पॉन्स लीजिएगा। नाज़रीन ये पता थी कि लाइव प्रोग्राम आसान सिंगर खतर आसान ये पॉसिबल कि हर कहीं चीज है नहीं गा सब सकते, लिरिक्स की बात होती है, कंटेंट की बात होती है, फोन हमारे बंद होते हैं, वी कांट सर्च ऑन द गूगल, ठीक है, तो दैट्स व्हाई अब असल में होना चाहिए 1 दिन पहले अगर हो तो तमाम इन्फॉर्मेशन भी कम्युनिकेट अच्छा रहता है। बट हाँ मैं कोशिश कर रहा हूँ फोक इनके लिए अकीदा मेरी कंपोजिशन इसको मैंने G20 में बहुत गाया था तो लोग उन्हें बहुत ज्यादा अप्रिशिएट किया, मतलब बड़ा ज्यादा इसको रिकॉर्ड किया वहाँ पर, तो उनके लिए वो सब जिन्हें उस वक्त प्यार दिया था और अब ये नाजरीन तमाम और ये शाह साहब भी। हालांकि राग बेस है लेकिन फोक अंदाज से भी तमन्ना चानी दीदारू मेछू यंबुर जले बंबुरो तमन्ना चानी दीदारू मेछू यंबुर जले बंबुरो फजिश्याम लजुस बचने फजिश्याम लजुस बचने गजुस चाने कले बंबुरो तमन्ना चाने दीदारू मेचू यंबर जले बंबुरो फजिश्याम लजुस बचने फजिश्याम लजुस बचने गजुस चाने कले बंबुरो तमन्ना चाने दीदारू मेचू यंबर जले बंबुरो। ये कद चोजन पोशे फुल फुलई बरजस्त छस बिल्कुल ये कद चोजन पोशे फुल फुलई बरजस्त छस बिल्कुल फुलई बरजस्त छस बिल्कुल वुछत सुम्बुल रंगीन गुल ये दिल मातम ले बंबुरो वुछत सुम्बुल रंगीन गुल ये दिल मातम ले बंबुरो फजिश्याम लजुस बचने फजिश्याम लजुस बचने गजुस चाने कले बंबुरो तमन्ना चा
suna rale bumburo hojisyam lajis machine hojisyam lajis machine gajis chane kale bumburo tamanna chani didaru nichum yambur zale bumburo nichum yambur zale bumburo nichum yambur zale bumburo. बहुत आला, बहुत खूब. हालांकि ये नगमा हमने बहुत बार सुना है मगर आज वो जरा मुख्तलिफ अंदाज है इसमें. जब मैंने ये प्रोग्राम पेश किया तो अब्दुल्ला मजूर साहब और हिमायत कासर साहब तो उन्होंने फिर माइक पे बता दिया था कि तकरीबन 20-22 कंपोजिशंस बनी है लेकिन इसमें भी एक अलग रंग है. तो ये उनका शायद उनकी मोहब्बत थी तो आपके बोलने से थोड़ा तस्कीरी दिल हो गया. सही बात बिल्कुल मजूर कलाम करो ते पेश इसके तो वो सो ये दिल देवान गोम से पा इथे कैसे नाज़रीन है दिल जी गोम देवान स्टूडियोस में दुआ में याद रखिए बहुत बड़ी बात है. आसिम डाले बोलवन इशाक साहब आख कथ छ अथ मज के सो गो ये थोड़ा ये कथ सोच पहन मगर हकीकत है सो गो ये कि अगर कह वेसान कुछ प्रोफेशनस मज गसन तुह करो अत मज डिग्री ये तुम बैचलर्स करो मास्टर्स करो बाकी चीज इंसान तालीम हासिल कर दोन चीजन खतर अ गो शऊर खतर ती दम चीज वन रोजगार मे पगह तलाश क्या फैमिली पे बाकी चीज अगर कह एक्वायर वेस कर यह प्रोफेशन एज ए कंप्लीट सिंगर ये तुम वनकस बनफ नफीस मौजूद तुह क्या बसा अत मज किस अपॉर्चुनिटी सान जवान खतर तिमन पक्या पे पन फैमिली अत मज इकोनॉमिकली यह प्रोफेशन ठीक ठाक कि तुह बसान क्या मुश्किल दर. असल सवाल यानी आपने मेरे रगी जान को छेड़ दिया. वो कहते हैं किताब माजी के पन्ने उलट के देख जरा किताब माजी के पन्ने उलट के देख जरा न जाने कौन सा पन्ना मुड़ा हुआ निकले. ये शायद ने कहा है लेकिन फन के हवाले से यहाँ पूरी किताब ही मुड़ी हुई है. तो आपने बड़ी बात कही. देखिए पहले मैं आपको इस चीज से गोशा गुजार कर दूं सर और तमाम सुनने वालों को जो छोटे बच्चे और जो सुन रहे हैं हमें मेडिकल एंड म्यूजिक हैज अ वेरी स्ट्रॉन्ग रिलेशन टू ईच अदर. हमारा जो इक्वेशन ऑफ साउंड है दैट वाज गिवन बाय द एल्बर्ट आइंस्टाइन. जी ही लर्न द म्यूजिक फर्स्ट सही देन ही सक्सीडेड टू गिव अस द इक्वेशन ऑफ साउंड. नंबर 1 लॉ ऑफ ऑक्टेव्स बाय द न्यूलैंड इन केमिस्ट्री. ऑक्टेव का मतलब है कि यहाँ पर नोट एंड एट्थ नोट सेम होता है. सेम के एटम्स में भी और सब्सटेंसेस में भी एट द एट प्लेस दे कम विद द सेम नेचर. तो उन्होंने लॉ ऑफ ऑक्टेव्स दिया हार्मोनी से ही. तो न्यूलैंड वाज अकाउंटेड विद द हार्मोनी. थर्ड चीज कि बहुत न्यूरो एक्वेस्टिक है. साउंड फिजिक्स है. साउंड फिजिक्स में तो तकरीबन 80-90% म्यूजिक का है साउंड का ही सारा बट म्यूजिकल फ्रीक्वेंसीज का बहुत अमल दखल है. तो जिसे पहले साउंड फिजिक्स में कोई रिसर्च करना है दैट पर्सन शुड बी कैपेबल एनफ टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस एंड द एटमॉस्फेयर एंड टेम्परामेंट ऑफ द फ्रीक्वेंसीज. तो म्यूजिक अगर सीखे कोई ये जरूरी नहीं गाना बजाना. अगर वो साइंस बैकग्राउंड से है ही कैन डू वंडर्स इन द साउंड फिजिक्स. क्योंकि जिस इंसान को अभी वो शऊर ना हो बस इक्विपमेंट लेकर साउंड को देख रहा है और यहाँ से एक आ रहा है जो म्यूजिशियन है इंस्ट्रूमेंट का उसको टेक्सचर्स पता है साउंड फ्रीक्वेंसीज पता है पिच मैग्नीट्यूड डायरेक्शन टिम्बर डायनामिक्स ये चीजें पता है और मच मोर. तो जाहिर है वो बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट पहले मेडिकल साइंस में एज अ साउंड साइंटिस्ट कर सकता है. ये बहुत बड़ी बात है. तो ये इस चीज का हमें और आज तो म्यूजिक और मैथमेटिक्स पे भी रिसर्च आ रही है. बहुत काम हो रहा है. अभी वी आर कन्फाइंड इन इंडिया एज वेल. यूरोप में तो यहाँ के बड़े म्यूजिकोलॉजिस्ट को बाहर लिया जाता है जस्ट टू डू रिसर्च ऑन द साउंड. साइंटिस्ट उनको बुला लेते हैं. हमारे देखने का नजरिया शायद महदूद है अभी हम देख नहीं पा रहे. मैं ऑडियंस से माफी चाहूँ मैं तेजी में बात करूँ क्योंकि मुझे टाइम मैनेजमेंट का भी खास करना है. मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मतलब हम ये बात समझ फन के एतबार से आपने कहा. देखिए मैंने खुद आपसे कहा कि साहब हम माजरत खा है यहाँ पे आपको जरा रोकना चाहेंगे. हम इस हवाले से मजीद बातचीत करेंगे लेकिन आप बेहतर जानते हैं प्रोग्राम के अपने कुछ हमारे भी हकीकत. तो नाज़रीन मोहतरम यहाँ पे एक वक्फे के लिए हमने रुकना पड़ेगा. जल्द लौट के आते हैं. अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा. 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 खाइबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूती से सेट हो जाए तो आपके सर्दियों में मकान दुकान डैम सब सेट रहेंगे. खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ.
बे एक लट खुशवे नाज़रीन मोहतरम तो शुशन प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के गुड मॉर्निंग जैन के प्रोग्रामस मज कोर पन मेहमान ये सवाल कि रोजगार के हवाले वन तो कि अगर एक्वायर कर यह प्रोफेशन है सिंगिंग एज ए कम्प्लीट प्रोफेशन तमिस क्या रोजगार अत चांसेस कत वसैल अत बहरहाल प्रोग्रामस मज तुंद खतर बे डल थमुत सह गो यह कि गुड मॉर्निंग रोजगार यम सलीम एजाज कपरा सब पेश करान अत वार दो अल्लाह ताला कुन यही दुआ कि यम जॉब एस्पिरेंट्स आसन यह साथ हसन तिम करें ट्राई तो इंशाल्लाह कामयाब तो सपदन नाज़रीन मोहतरम आइए लौट के चलते हैं सलीम एजाज कपरा के पास और वहां से सुनते हैं गुड मॉर्निंग रोजगार। नाज़रीन मुकर्रम सुबह खैर, रोजगार के हवाले से चंद इतलात लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर और मैं हूं सलीम एजाज कपरा। आइए आज के शुमारे का आगाज करते हैं यूपीएससी की इस नोटिफिकेशन से। नाजरीन, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन नई दिल्ली की जानिब से सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन 2025 का इनेकाद किया जा रहा है। इस इम्तिहान के जरिए 979 असामियां पूरी की जा रही हैं। उम्मीदवार की उम्र 21 और 32 साल के दरमियान होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत ग्रेजुएशन। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 11 फरवरी 2025 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉग इन करें www.upsc.gov.in। जम्मू एंड कश्मीर सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड J&K यूटी के डोमिसाइल उम्मीदवारों से ड्राइवर की असामियां पूर्ण करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 23। उम्मीदवार की बलाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। अलबत्ता मखसूस जुमरों से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों की बलाई उम्र की हद में सरकारी कवायद के मुताबिक छूट दी जाएगी। उम्मीदवार की कम से कम तालीमी काबिलियत मैट्रिक पास, जबकि ज्यादा से ज्यादा 10+2 होनी चाहिए। इसके अलावा उम्मीदवार के पास HGV, PSV वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होनी चाहिए। तनख्वाह का स्केल 19,963,200 रुपये। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 6 मार्च 2025 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉग इन करें www.jkssb.nic.in। नाजरीन, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर हजरत बल श्रीनगर को कॉन्ट्रैक्चुअल बुनियादों पर यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ शोबों में असिस्टेंट प्रोफेसर्स की असामियां पूरी करनी मतलूब हैं। जिन मजामीन और शोबों में ये असामियां पूरी की जाएंगी वो यूं हैं: होम साइंस, बायो इंफॉर्मेटिक्स, टूरिज्म, हॉस्पिटैलिटी एंड लेजर स्टडीज, इकबाल इंस्टीट्यूट ऑफ कल्चर एंड फिलॉसफी, जेंडर स्टडीज, सेंटर फॉर वीमेंस स्टडीज एंड रिसर्च और डिजाइन योर डिग्री प्रोग्राम। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 10 फरवरी 2025 है। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉग इन करें www.kashmiruniversity.net। सिकेंस डीम्ड यूनिवर्सिटी सोवरा श्रीनगर को स्टाइपेंडरी सीनियर रेजिडेंट्स की असामियां पूरी करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 44। असामी की तफसील यूं है: बायोकेमिस्ट्री 2 असामियां, क्रिटिकल केयर मेडिसिन 6 असामियां, इमरजेंसी मेडिसिन 12 असामियां, एंडोक्रिनोलॉजी 2 असामियां, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन 2 असामियां, मेडिसिन एंड अलाइड स्पेशलिटीज 15 असामियां, न्यूनेटोलॉजी पीडियाट्रिक्स 1 असामी, रेडिएशन ऑन्कोलॉजी 1 असामी और सर्जरी एंड अलाइड स्पेशलिटीज 3 असामियां। उम्मीदवार की बलाई उम्र की हद 45 साल मुकर्रर है। इस जमीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख कल यानी 3 फरवरी 2025 है। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉग इन करें www.skins.ac.in। नाजरीन, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बारामुल्ला J&K यूटी के डोमिसाइल उम्मीदवारों से एकेडमिक अरेंजमेंट के तहत पैरामेडिकल स्टाफ पूर्ण करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 20। असामी की तफसील यूं है: टेक्निकल असिस्टेंट टेक्नीशियन, लैब टेक्नीशियन 8 असामियां, जूनियर स्टाफ नर्स 7 असामियां, टेक्निकल असिस्टेंट टेक्नीशियन एनेस्थीसिया असिस्टेंट 3 असामियां, थिएटर असिस्टेंट टेक्नीशियन 1 असामी,
और रेडियोग्राफिक टेक्नीशियन एक असामी। उम्मीदवार की बलाई उम्र की हद 63 साल मुकर्रर है। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 21 फरवरी 2025 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉगिन करें www.gmcbaramulla.com। नॉर्थ सेंट्रल रेलवे रिक्रूटमेंट सेल प्रयागराज यूपी को स्पोर्ट्स कोटा के तहत मुख्तलिफ स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स में भर्ती के लिए मुमताज खिलाड़ियों से दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 46। उम्मीदवार की उम्र 18 और 25 साल के दरमियान होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत 10वीं जमात पास। तनख्वाह का स्केल 5,200 20,200 रुपये। स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स हैं क्रिकेट, रेसलिंग, बॉक्सिंग, वेट लिफ्टिंग, बैडमिंटन, हॉकी, टेबल टेनिस, एथलेटिक्स, कबड्डी, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, स्विमिंग, फुटबॉल, जिम्नास्टिक्स और लॉन टेनिस। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 7 फरवरी 2025 है। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉगिन करें www.rrcpryi.org। नाजरीन, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू को नॉन टीचिंग की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 7। असामी की तफसील यूं है: प्राइवेट सेक्रेटरी एक असामी, पर्सनल असिस्टेंट एक असामी, लोअर डिवीजन क्लर्क 2 असामियां, अपर डिवीजन क्लर्क एक असामी, हिंदी टाइपिस्ट एक असामी और लाइब्रेरी अटेंडेंट एक असामी। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 20 फरवरी 2025 है। मुकम्मल तफासिल के लिए लॉगिन करें www.cujammu.ac.in। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया को क्रेडिट ऑफिसर्स की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 1000। उम्मीदवार की बलाई उम्र की हद 30 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत ग्रेजुएशन। तनख्वाह का स्केल 48,480 85,920 रुपये। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 20 फरवरी 2025 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉगिन करें www.centralbankofindia.co.in। और अब रोजगार से मुतालिक आखिरी नोटिफिकेशन। नाजरीन, एनटीपीसी यानी नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन को इंजीनियरिंग एग्जीक्यूटिव ट्रेनीज की असामियां पुर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 475। असामी की तफसील यूं है: इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग 135 असामियां, मैकेनिकल इंजीनियरिंग 180 असामियां, इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग 85 असामियां, सिविल इंजीनियरिंग 50 असामियां और माइनिंग इंजीनियरिंग 25 असामियां। तालीमी काबिलियत उम्मीदवार ने मुतल्लिका इंजीनियरिंग स्ट्रीम में बीई या बीटेक किया हो। वाज़ेह रहे कि उम्मीदवार के पास गेट 2024 का वैलिड स्कोर कार्ड होना लाजमी है। उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 27 साल मुकर्रर है। ट्रेनिंग मुकम्मल करने के बाद मुंतखब उम्मीदवार का तनख्वाह का स्केल रहेगा 40,000 1,40,000 रुपये। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 13 फरवरी 2025 है। मुकम्मल जानकारी के लिए लॉगिन करें www.ntpc.co.in। नाजरीन मुकर्रम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाअल्लाह अगले इतवार को रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर हम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और आप देखिए गुड मॉर्निंग JNK का बाकी हिस्सा। शुक्रिया सलीम इजाज कपरा साहब फॉर दिस गुड मॉर्निंग रोजगार। रोजगार के हवाले कत कर इश्तियाक साहब एक्वायर कर प्रोफेशन तिहंद रोजगार क्या क्या अत चांसेस करो तुम चांसेस बारे में साइंटिफिकली कशीर लेट्स टॉक अबाउट थोड़ा पे एहतियात बरतूं क्योंकि मैंने रेडियो में भी पहले बोला है, क्योंकि बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है जो दावा करती प्रमोट करे, काम नहीं हो रहा है। कुछ गिने चुने लोग हैं वो काम कर रहे हैं। और आर्टिस्ट जो आता है जो सही मैार से मेहनत करता है वो घर बैठ के आर्टिस्ट 15-15 घंटे रियाज करता है, गोया कि उसका सोशली कॉन्टेक्ट नहीं होता है। वो आपकी मेरी जिम्मेदारी होती है उसको फील्ड में किसी तक पहुंचाना, तो पहुंचाने में हम गुरेज करते। तो इसलिए एहतियात बरते, जितना ही कम सीखे लोगों के साथ उठे बैठे, कम से कम कोई मुझे ऐसा इंसान को परेशानी का बायस ना बने। और मैं कहूँगा कि अगर वाकई जो बड़े बड़े लोग चाहते कि यहाँ कुछ प्रमोट हो और सही आर्टिस्ट
आर्टिस्ट लोगों तक पहुंचे। उनको चाहिए अगर वो ऑर्गेनाइजेशन चला रही है, काम कर रहे हैं, सही ढंग से प्रमोट करें। चलो कमा भी रहे हैं, ठीक है, लेकिन कुछ अच्छे लोगों को सामने भी विदाउट एनी बायसनेस हकीकी टैलेंट ब्रोकन। मैं खुद चेयरपर्सन हूँ सागापा सोसाइटी फॉर प्रमोशन ऑफ आर्ट। मैं खुद कल्चरल एक्टिविस्ट हूँ। 2-3 साल से तो कोविड से हम रुक गए। 17-18 में मैंने बड़े प्रोग्राम्स किया अशरफ साहब पे, जो बड़े कंपोजर मैंने देखा नहीं, जिंदरोज बापत मोत सूरो जो है, सब आर्टिस्ट को बड़े लोग A to Z मैंने सबको बुलाया, उन्होंने परफॉर्म किया। फिर सोफी साहब पे परफॉर्म किया, सिलसिला किया, और मैंने उसमें छोटे छोटे लड़कों को लाया ताकि उनको मेन चीज पता चले। बट आई विल लेट यू नो कि जो चाहते हैं म्यूजिक में जाना, वो ऑप्ट करे साउंड फिजिक्स, वो ऑप्ट करे साउंड इंजीनियरिंग। आर्टिस्ट अगर है तो लेकिन कम ही सीखे, लेकिन बाहर आ जाए। यहाँ ऐसे लोग हैं पसे पर्दा, अगर आप घर बैठे बहुत 24 घंटे रियाज है, वो एक्नॉलेज बाहर नहीं होगा, क्योंकि ऐसा कम तरीके की वजह से आपको सामने आने नहीं देंगे। जी बिल्कुल, टाइम वारिया कम, करो कोशिश की करो मैक्सिमम कवर में एक डेल कर तो पेश नाज़रीन बकर जलिया गजल पेश, और उसके बाद क्योंकि मेरा एक सूफी समा बैंड है, उसकी मैं भी कुछ एक सूफी 1-2 चीजें जो प्रोड्यूसर और पैनल है उनके लिए ये जी। दिल की हालत उसे दिखानी थी, दिल की हालत उसे दिखानी थी, इसलिए दास्तां सुनानी थी, दिल की हालत उसे दिखानी थी। तेज तूफान था और लहरें थी, तेज तूफान था और लहरें थी, तेज तूफान था और लहरें थी, नाव ऐसे में डगमगानी थी, नाव ऐसे में डगमगानी थी। बहुत खूब। हम माजरत का है कि इंसाफ नहीं कर पा रहे, ये बिल्कुल नाइंसाफी है, लेकिन हमारे पास बहुत कम वक्त बचा है और शायद हमारे पास 1 से 1.5 मिनट हो सकता है कुल, तो हम नाजरीन से इजाजत लेके रखते हैं। आपसे दरख्वास्त करेंगे कि आप आखिर पे कुछ हमारे लिए पेश करें। जी सूफी समा के एतबार से मैं एक चीज करूंगा एक जल्दी से जी, और नाज़रीन मोहतरम हमें भी इजाजत दे, आप सुनते रहें। और मेरा भी उनको खिदमत में सलाम, कमी पेश हो तो उसके लिए माफी। उनके अंदाज़ करम उन पे वो आना दिल का, उनके अंदाज़ करम उन पे वो आना दिल का, हाय वो बातें वो ज़माना दिल का, उनके अंदाज़े करम, दिल लगी दिल की लगी बन के मिटा देती है, दिल लगी दिल की लगी बन के मिटा देती है, रोग दुश्मन को भी यार अब ना लगाना दिल का, रोग दुश्मन को भी यार अब ना लगा